अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का करम है जी। तो आज हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और आज उर्दू में हमें क्या काम करना है, एक नई मश्क मुकम्मल करेंगे। अब तो हम इतना अच्छा काम करने लग गए हैं कि कोई भी मश्क को हमारे लिए मसला ही नहीं है। हम समझने भी लगे हैं, लिखने भी लगे हैं और बहुत अच्छा पढ़ने भी लगे हैं। ठीक है, तो आज हमने क्या काम करना है? आज हमने जो काम करना है इसके लिए आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 17, यानी पहले सफ़ा नंबर 17 पे हम देखेंगे कि क्या काम है, फिर आगे देखेंगे। ठीक है, तो सफ़ा नंबर 17 पेज नंबर 17 निकाल लीजिए। सबने ओपन कर लिया? शाबाश। अरे मैंने आपसे ये तो पूछा ही नहीं कि हम कौन से सबक पे काम कर रहे हैं। याद है ना, मैं आपको हमेशा याद दिलाती रहती हूँ कि कौन सा सबक है हमारा, सबक नंबर 3, जिसका नाम है खबरदार। चले आज हम देखते हैं कि हमने काम क्या करना है। अच्छा जी, सफ़ा नंबर 17 पे एक मश्क है जिसका नाम है सोचिए और बताइए। तो इसका क्या मतलब हुआ कि हमने सोचना है, थोड़ा अपने दिमाग को इस्तेमाल करना है जनाब। आज हमने क्या काम है भाई? अच्छा, यहाँ पे हमसे कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, उस पर हम डिस्कशन करेंगे, हम बात करेंगे। ठीक है, मैं तो यहाँ से बोलूँगी, बहुत कुछ बताऊँगी जो मेरे जहन में आता है, लेकिन आपने ख़ुद भी इसके बारे में सोचना है। ठीक, और फिर जो आप सोचेंगे वो जवाबात आपने जो है वो इन सवालात के अपनी कॉपी में तहरीर कर देने हैं। ठीक है ना, चलें फिर मिल के काम होगा ये तो भाई। अच्छा, पहला सवाल यहाँ पर है, दांतों की सफाई का हमारी सेहत से क्या ताल्लुक़ है? ये सवाल मौजूद है। ठीक है ना, क्या सवाल मौजूद है हमारे पास? दांतों की सफाई का हमारी सेहत से क्या ताल्लुक़ है? क्या ताल्लुक़ है भाई, अब बताइए। क्या अगर हम अपने दांतों का ख्याल ना रखें, हमारे दांत ख़राब हो जाएं, कीड़ा लग जाए, हमारे दांत हमें निकलवाने पड़ जाएं, तो क्या हम सेहतमंद रह सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आपको पता है हमारे दांतों की सफाई का हमारी सेहत से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। जब दांत ख़राब हो जाएंगे तो हम खाएंगे पिएंगे कैसे? बहुत मुश्किल है, पता है ना आपको। हमारे लिए खाना पीना मुश्किल हो जाएगा, जर्म्स बढ़ जाएंगे। आपको पता है मुंह में ज़ख़म भी हो जाते हैं जब दांत ख़राब हो जाते हैं, जो हमारी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह होते हैं। और जो तकलीफ़ होती है दांत की वो बहुत अज़ियतनाक होती है। ये तो हमने पिछली क्लास में भी डिस्कस किया था कि भाई दांत की तकलीफ़ बहुत बुरी होती है। तो आपके क्या ख़्याल है इस बारे में कि भाई दांतों की सफाई का हमारी सेहत से क्या ताल्लुक़ है? मुझे तो ये लगता है, जो मैंने आपसे बात की, अब जो आपके जहन में जवाब आता है, जो आपका ख़्याल है, वो आप इसके जवाब में अपनी कॉपी में ख़ुद तहरीर करेंगे। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं कि क्या हमसे पूछा जा रहा है। अगला सवाल आपका है, दांतों की सफाई से आपकी शख्सियत पे क्या असर पड़ता है? दांतों की सफाई का आपकी शख्सियत पे क्या असर पड़ता है? ज़रा सोचिए, अगर आपके दांत पीले हो रहे हों, गंदे हो रहे हों, मैले हो रहे हों, आप जाएं एक महफ़िल में, हम जाके बात करें। सबसे पहले हम क्या करते हैं जब हम कहीं पे जाते हैं, किसी से मिलते हैं, हम सलाम करते हैं, और सलाम करते हुए हम मुस्कुराते भी हैं। ठीक है ना, और सोचिए ज़रा कि अगर मुस्कुराते हुए हमारे गंदे पीले दांत सामने महफिल में नज़र आएंगे तो कितना बुरा असर पड़ेगा आपकी शख्सियत पे। कोई आपसे बात करना पसंद नहीं करेगा। ऐसे ही होगा ना, तो फिर आपने क्या करना है, इस सवाल के जवाब में जो जवाब आपके जहन में आता है वो आप ख़ुद तहरीर करेंगे। ठीक है, चलें अगला सवाल यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, वो क्या? मैले कुचैले दांतों वाले शख्स से आपको बात करना कैसा लगता है? भाई मैले कुचैले दांतों वाले शख्स से बात करना मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब वो सामने आए इस तरह के मैले दांत, चेहरे पे सबसे पहले क्या है, जब मुस्कुराहट आती है आपके दांत सामने आते हैं, और दांत आपकी शख्सियत की अक्कासी करते हैं। बिल्कुल ठीक, आपकी सफाई सुथराई का कि आप कितना ख्याल रखते हैं ये सब पता चल जाता है। तो भाई मुझे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि ऐसा कोई शख्स मेरे सामने आए। तो आपका जो जवाब है वो आप अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। ठीक है, अच्छा अब एक काम पता है हमें और करना है, वो भी बहुत छोटा सा है। वो क्या है भला? आपके पास सफ़ा नंबर 18 पे, यहाँ पे भी हमारे पास कुछ सवालात मौजूद हैं जिन पे इसी तरह से हमने बातचीत करनी है। फिर जो आपकी राय होगी वो जवाब आप तहरीर करेंगे। अच्छा, सफ़ा नंबर 18 पे देखिए ज़रा जल्दी से, यहाँ लिखा है बाहमी गुफ्तगू।
ٹھیک ہے، یہ مشق ہم کرتے ہیں. باہمی گفتگو یعنی آپس میں ڈسکشن کر کے بات کرنی ہے. میں تو آپ سے ڈسکس کر رہی ہوں، لیکن آپ پتہ ہے کیا کریں گے، جو سوال یہاں موجود ہے نا، آپ ان سوالات کو اپنے فیملی میں، اپنے گھر میں ڈسکس کیجئے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنی مما پاپا کے ساتھ، اور پھر جواب لیجئے گا. ٹھیک ہے، چلیں اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہے. یہاں پہ پہلا سوال ہے آپ کو اپنا پہلا دانت ٹوٹنا یاد ہے؟ ساتھیوں کو بتائیے کہ تب کیا ہوا تھا اور جب آپ کی عمر کتنی تھی. بھائی میں اگر سوچوں تو مجھے تو یاد ہے بھائی، جب پہلا دانت ٹوٹا تھا کتنا ہم جوش میں، ہو بھائی پہلا دانت ٹوٹ گیا. بہت تو ایسا بھی ہوتا تھا، بہت سے بچے ایسے بھی کرتے تھے کہ وہ دانت اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیتے تھے. یاد ہے بچپن میں ایسا بھی ہوتا تھا. تو بھائی اس سوال کا جواب آپ سوچئے گا، اپنے ساتھیوں سے بھی لیجئے گا اور بتائیے گا کہ آپ کی عمر کتنی تھی اور آپ کو لگا کیسا تھا. ٹھیک ہے، اگلا سوال ہے، آپ دن میں کتنی بار دانت صاف کرتے ہیں؟ آپ نے اپنے دوستوں کو بتانا ہے اور ساتھ ساتھ ان سے بھی پوچھنا ہے کہ وہ کتنی بار دن میں دانت برش کرتے ہیں، صاف کرتے ہیں. پوچھئے گا ضرور. میں دن میں میری کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی میں کوئی چیز کھاؤں پیوں، چائے پیوں، کچھ کھانا کھاؤں تو اس کے بعد دانت ضرور برش کروں. ٹھیک ہے. اچھا، اب اگلا آپ کے پاس ایک اور سوال یہاں موجود ہے. وہ کیا ہے؟ اگر کوئی دوست یا عزیز آپ سے ناراض ہو جائے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ یہ سوچنے والی بات ہے. کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ کا کوئی دوست آپ سے ناراض ہو گیا ہو، کوئی رشتہ دار آپ سے ناراض ہو گیا ہو جاتا ہے، بالکل ہوتا ہے. بھائی میں اگر کہوں آپ سے تو میرا کوئی دوست اگر ناراض ہو جاتا ہے تو میں تو اگر میری غلطی ہوتی ہے تو میں فوراً معذرت کر لیتی ہوں، سوری کر لیتی ہوں، سوری کہہ دیتی ہوں اور پھر پوری کوشش کرتی ہوں کہ اپنے دوست کو، ان رشتہ داروں کو فوراً سے منا لوں. آپ کیا کرتے ہیں؟ کیا آپ اپنی غلطی مان لیتے ہیں؟ اچھی بات ہے، اگر آپ غلطی پر ہیں تو اپنی غلطی فوراً مان لیا کریں. ٹھیک ہے نا، اور کبھی بھی ناراضگی کو بڑھانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، جو بھی بات ہے صاف کر لینی چاہیے تاکہ ناراضگیاں جلد ختم ہو جائیں. ٹھیک ہے، اس کا جواب آپ بھی سوچئے گا، اپنی فیملی میں بھی ڈسکس کیجئے گا. بہت مزہ آئے گا جب آپ ان کے جوابات اپنے بہن بھائیوں سے بھی لیں گے تو اور مزہ آئے گا ڈسکس کرنے کا. ایک سوال تو اور ہے بھئی یہاں پہ، سوال نمبر 4. اس میں کیا کہا گیا ہے؟ اس میں ہم سے پوچھا گیا ہے ہمیں اپنے دانتوں کا برش کیوں تبدیل کرنا چاہیے. کیا ایسا ہے کہ ہم ایک برش لیں اور وہ چلتا رہے سالوں سال ہم اسی برش کو استعمال کریں؟ بالکل نہیں. ہمیں اپنے دانتوں کا برش کچھ ٹائم میں بدل لینا چاہیے. کیونکہ جب ہم دانت برش کرتے ہیں جو آپ کے برش کے ہیئرز ہوتے ہیں نا، وہ خراب ہو جاتے ہیں، اور جب وہ خراب ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ہماری دانتوں کی لیئر کو، جو ہماری تہ ہوتی ہے دانتوں پہ، حفاظتی تہ، اسے نقصان پہنچاتے ہیں. اس لیے ہمیں اپنے دانتوں کا برش تبدیل کرنا چاہیے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو جواب ابھی ہم نے یہاں پہ باہمی گفتگو میں ڈسکس کیے ہیں، یہ تو آپ اپنی فیملی، دوست یا اپنے بہن بھائیوں سب کے ساتھ آپ اسے ڈسکس کریں گے اور انٹرسٹنگ سے آنسرز لیں گے. ٹھیک ہے، لیکن جو ہم نے اس سے پہلے مشق کی تھی صفحہ نمبر 17 پہ، ان کے جوابات سوچیے اور بتائیے کہ وہ آپ نے خود سوچنے ہیں اور ان کے جوابات تحریر بھی کرنے ہیں، اور پھر آپ نے اپنے کام کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.